अस्सलाम वालेकुम जी। वो कौन सी लकीरें हैं जो हमें बेइंतहा दौलत देती हैं? सबसे पहले जब आपने दौलत को देखना हो ना, सबसे पहले तो आप अंगूठे की लेंथ को देख लें। अंगूठा अगर आपका इतनी लेंथ तक आ रहा है तो इतना लंबा होना चाहिए। जितना अंगूठा आपका लंबा होगा, मजबूत होगा, इतनी आपके पास दौलत ज़्यादा अच्छी आएगी। आपकी ये जो जुपिटर फिंगर है ये भी लंबी होनी चाहिए। ये आपकी बड़ी उंगली के बिल्कुल करीब तक पहुंचनी चाहिए। तो ये बताती है कि आप माशाल्लाह अगर ये लंबी होगी, आपका जुपिटर माउंट अच्छा होगा। तो जुपिटर माउंट अगर आपका अच्छा हो तो ये बताता है कि इंसान बड़ा साहिब इल्म होगा, बड़ा नॉलेज वाला होगा। और जुपिटर जो होता है ये आपको आपको ये चीज़ों को बड़ा कर देता है, बहुत बड़ा कर देता है। यानी कि अगर आपको दौलत देगा तो बेइंतहा दौलत देगा, घर देगा तो बहुत बड़ा घर देगा, जॉब देगा तो बहुत बड़ी जॉब आपको मिलेगी। किसी बहुत बड़े अदारे की आप सरबराह बन सकते हैं, ठीक है जी, आप मैनेजर बन सकते हैं। हायर जॉब आपको देगा। और ये जॉब आपको कैसे मिलेगी? अगर आपका ये जुपिटर माउंट बड़ा ज़बरदस्त होगा, ठीक है जी। ये वाला जुपिटर माउंट आपका कमाल का होना चाहिए। उसके बाद आपकी सैटर्न फिंगर भी अच्छी लेंथ में होनी चाहिए। और ये जुपिटर फिंगर भी अगर अच्छी लेंथ में होगी तो आप लोगों पर अच्छी कमांड करेंगे। आपके पास अच्छी वेल एजुकेशन होगी, वेल नॉलेज होगा। सैटर्न फिंगर अच्छी होगी तो आप बड़े ज़बरदस्त तरीके से चीज़ों को अच्छा बुरा समझने की सलाहियत रखेंगे कि क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ बुरी है। आपके अंदर बड़ा डिसिप्लिन होगा, आप बड़े मेहनत करने वाले इंसान होंगे। और फिर आप अपनी मेहनत से और अपनी समझदारी से ज़िंदगी में तरक्की करेंगे। ये होता है आपका सन माउंट। और ये होती है आपकी सन फिंगर। देख लें, अगर आपको ज़िंदगी में शोहरत चाहिए ना, आप चाहते हैं कि आपके पास बेइंतहा शोहरत हो, आप सियासत में जनाब वज़ीर आला बने, वज़ीर आज़म बने, या आप इलाके के कौंसलर बने, तो ये वाली शोहरत की लाइनें होती हैं। अगर ये लाइनें आपकी इस अमाउंट तक पहुंच रही हैं तो ज़िंदगी में आपको इंटरनेशनल फेम भी मिल सकता है। अल्लाह ताला आपको बेइंतहा दौलत भी देगा, बेइंतहा आपको शोहरत भी देगा, अगर आपके पास ये शोहरत की लाइनें मौजूद हैं। उसके बाद आपके पास ये मरकरी फिंगर जो है ना, ये जो सबसे छोटी उंगली होती है, इसकी लेंथ ये सन फिंगर से थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए। यहाँ तक इतनी बड़ी होनी चाहिए। अगर ये मरकरी फिंगर बड़ी हो तो क्या होता है? मरकरी देता है आपको इंटेलिजेंस, जहानत देता है, बिजनेस की सूझबूझ आपके अंदर आती है, आप बड़े ज़हीन होते हैं, आप बड़ी गुफ्तगू बड़ी अच्छी करते हैं, आप बिजनेस को बड़े अच्छे तरीके से समझते हैं। तो ज़ाहिर है बिजनेस में ही इंसान बहुत ज़्यादा ग्रो करता है, बहुत ज़्यादा उसके पास दौलत आती है, बड़ी बड़ी कामयाबियां इंसान को उसके बिजनेस की वजह से मिलती हैं। तो अब अगर आपकी ये मरकरी फिंगर भी बड़ी होगी तो आप बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू करने वाले इंसान होंगे। आपके पास रुपया पैसा भी आएगा, ज़िंदगी में आप बड़ी तरक्की भी करेंगे। और इसके अलावा ये आपका वीनस माउंट होता है। अगर ये वाला आपका उभरा हुआ होगा, ये जितनी खूबसूरत हाथ मैंने सिलेक्ट किया हुआ है, इस तरह का आपका हाथ है, पिंक हथेली है, यहाँ पे इस तरीके से स्क्वायर के साइन बन रही हैं, ये खड़ी लाइनें हैं तो अल्लाह ताला आपको औलाद देगा। अगर यहाँ पे 3-4 लाइनें हैं तो 4 से 5 बच्चे आपके होंगे। और अगर यहाँ पे इस तरीके से ये स्क्वायर के साइन बन रहे हैं, 1 मंजिला, 2 मंजिला, 3 मंजिला, तो फिर आपके 3-3 मंजिला आपके प्लाजों के मालिक बन सकते हैं। 3 मंजिला आपका बड़ा घर हो सकता है, फैक्ट्री के मालिक हो सकते हैं। तो आपको बेतहाशा प्रॉपर्टी मिलती है अगर आपके बीनस माउंट पे यहाँ पे इस तरीके से स्क्वायर के साइन मौजूद हों। और ये होता है आपका मून का एरिया। अब मून जो होता है ये होता है आपका मन। आपके अंदर तख्लीकी सलाहियतें कितनी हैं, आप कितने क्रिएटिव हैं। आप बहुत अच्छे क्रिएटिव हैं, आपका बड़ा खूबसूरत माइंड है, आप बहुत अच्छा लिखने वाले हैं। तो यहाँ पे फिश का साइन भी होगा, स्टार का साइन भी हो सकता है, ट्राई का साइन भी हो सकता है। तो आप फॉरेन ट्रैवलिंग भी करेंगे और आपके अंदर अल्लाह ताला ने बेपनाह टैलेंट रखा। आप एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री, इन अलूम को भी सीख सकेंगे। अगर ये स्टार और ट्राई या स्क्वायर का साइन होगा तो आप बहुत अच्छे शायर बन सकते हैं, बहुत अच्छे राइटर बन सकते हैं, बहुत अच्छे सिंगर बन सकते हैं, बहुत अच्छे आप टीवी एक्टर बन सकते हैं, फिल्मी एक्टर बन सकते हैं। और अल्लाह ताला आपको बेतहाशा नेम फेम भी देगा अगर आपके पास इतनी खूबसूरत किस्मत की लकीर और यहाँ से भी एक किस्मत की लाइन शोहरत की लाइन के तौर पे यहाँ पे पहुंचे। अगर ये 2 लाइनें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं और यहाँ पे फिश साइन, यहाँ पे स्टार साइन, ट्राई या स्क्वायर का साइन मिलता है, तो फिर आपको नेम फेम 100% मिलना ही मिलना है। जिंदगी में आपने तरक्की करनी ही करनी है और आप गाड़ियों के मालिक भी बनेंगे। बहुत बड़ा आपके पास घर भी होगा जब आपके पास इतनी बड़ी सन लाइन होगी और ये आपको बेतहाशा दौलत देगी। अब जनाब बेतहाशा दौलत देने वाली जो लकीरें हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपकी ज़िंदगी की लाइन इतनी खूबसूरत लंबी होनी चाहिए। अगर एक शाख मून की तरफ आती है तो ये आपकी फॉरेन सेटलमेंट करवा देगी।
اگر آپ کی دماغ کی لکیر اتنی خوبصورت نیچے کی طرف آتی ہے، بہت زیادہ نیچے کی طرف نہیں آنی چاہیے، اتنی خوبصورت ہے، تو آپ بہت زیادہ آرٹسٹک مزاج بھی ہوں گے، بہت زیادہ کریٹیو بھی ہوں گے، اور زندگی میں بے تحاشا دولت، روپیہ، پیسہ اپنی زبردست دماغی صلاحیتوں کی وجہ سے کمائیں گے۔ یہ اگر دل کی لائن آپ کی بڑی خوبصورت ہے تو ظاہر ہے دل آپ کا بڑا آپ کے کنٹرول میں ہوگا، بڑے خوبصورت سوچنے والے ہوں گے، تنگ ذہن نہیں ہوں گے، تو یہ چیزیں بھی آپ کو فائدہ دیں گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس اتنی خوبصورت یہاں سے لائن نکل رہی ہے قسمت کی، مون ماؤنٹ سے، اگر یہاں سے قسمت کی لائن نکلے مون ماؤنٹ سے، تو یہ آپ کو کینیڈا، امریکہ، آسٹریلیا، اٹلی، فرانس، بڑے اچھے ممالک میں یہ لائن لے جائے گی۔ یہ فورن سیٹلمنٹ کا بڑا پاورفل سائن ہے۔ ایک آپ کی زندگی کی لکیر دو شاخہ ہو، اور ایک آپ کی قسمت کی لائن مون سے سٹارٹ لے رہی ہو، تو 100% آپ کی فورن سیٹلمنٹ بھی ہوگی، باہر کے ملک بھی جائیں گے۔ اور اس طرح اگر یہاں پہ بزنس کی لائن آپ کی بڑی کمال کی ہو، یہ آپ کی بزنس کی لائن ہے، اور اس بزنس کی لائن سے پھر آگے مختلف لائنیں، یہ ایک مرکری پہ چلی جائے، ایک سن پہ چلی جائے، ایک سیٹرن پہ چلی جائے، ایک جوپیٹر پہ چلی جائے، تو اس بزنس کی لائن سے جتنی بھی لائنیں مختلف ماؤنٹ پہ جائیں گی، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بے تحاشا کامیابیاں دیتا ہے۔ یعنی کہ ایسے لوگ دو دو، چار چار، چھ چھ بزنس کرتے ہیں، کروڑ پتی، ارب پتی ایسے لوگ بن سکتے ہیں اگر آپ کے بزنس کی لکیر سے مختلف شاخیں مختلف ماؤنٹ پر جاتی ہیں، مختلف لکیریں۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ کا یہاں پہ خوبصورت سنگل ایم کا سائن بنتا ہے، اب سنگل ایم کا سائن کیسے بنے گا؟ یہ آپ کی زندگی کی لکیر ہے، یہ آپ کی دماغ کی لکیر ہے، اور یہ آپ کی دل کی لکیر ہے، اور یہ آپ کی قسمت کی لکیر ہے۔ یہ ٹھیک ہے جی؟ تو آپ کا جو فرسٹ سائن بنے گا نا، وہ یہ سنگل ایم کا سائن بنے گا۔ دل کی لکیر، قسمت کی لکیر، دماغ کی لکیر اور زندگی کی لکیر۔ یہ دیکھیں یلو کلر میں یہ آپ کا ایم کا سائن بن رہا ہے، تو آپ کی اچھی جاب ہو جائے گی، آپ اچھے بزنس میں بھی آپ کو کامیابی مل سکتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ کی یہ قسمت کی لکیر کہیں پہ بھی یہ ٹوٹنی نہیں چاہیے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہ ہو، تو آپ روپیہ پیسہ بھی ضائع نہیں کریں گے، زندگی میں ترقی بھی کریں گے۔ اب آپ کو نیم فیم ملے گا یا نہیں ملے گا، اس کو ہم کیسے چیک کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ ہوتا ہے آپ کا نیم فیم کا ابار، سن ماؤنٹ۔ یہ شہرت کی لائن آپ کی یہاں سے یہاں پہنچ جائے، یہاں سے قسمت کی لائن آپ کی ڈبل ہو، یہاں سے یہ سن لائن پہ یہاں پہ چلی جائے، قسمت کی لائن سے مل کے شہرت کی لائن یہاں پہ چلی جائے، مون ماؤنٹ سے یہ شہرت کی لائن یہاں پہ چلی جائے، یہاں پہ چلی جائے، تو آپ کو فیم ملنا ہی ملنا ہے۔ یہاں سے اگر شہرت کی لائن نکلے گی، یہاں سے نکلے گی، تو آپ گیمز میں آپ کو کوئی بڑی شہرت مل سکتی ہے، آپ بڑے اچھے سپورٹس مین ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو وہ لوگ جو فورسز میں ہوتے ہیں اور اعلیٰ عہدوں پر فائز ہوتے ہیں، اور ان کو پھر ان کی بہادری پہ بہت بڑا کوئی تمغہ ملتا ہے، گولڈ میڈل ملتا ہے، تو ان کی بھی شہرت کی لائن یہاں سے نکلتی ہے۔ تو یہ بھی بڑا مبارک سائن ہے اگر آپ کے ہاتھ میں کہیں سے بھی شہرت کی لائن نکلے۔ اس پوائنٹ کو آپ اچھے طریقے سے سمجھیں، کہیں سے بھی شہرت کی لائن نکلے لیکن سن ماؤنٹ پہ پہنچے، چاہے یہ قسمت کی لائن سے نکلے، زندگی کی لائن سے نکلے، دماغ کی لکیر سے نکلے، دل کی لکیر سے نکلے، جوپیٹر سے نکلے، سیٹرن سے نکلے، یہاں سے نکلے، مرکری سے نکلے، جہاں سے مرضی لائن نکلے، لیکن سن ماؤنٹ پہ اگر پہنچتی ہے تو آپ کو انٹرنیشنل فیم بھی مل سکتا ہے، اور زندگی میں بے انتہا دولت آپ کے پاس آئے گی۔ اب میں نے آپ کو سنگل ایم کا سائن تو بتا دی ہے، یہ زندگی کی لکیر، دماغ کی لکیر، اور یہ دل کی لکیر، اور سنگل ایم کا سائن بنا تھا آپ کی قسمت کی لکیر کے ساتھ بھی مل کے، تو یہ بنا آپ کا سنگل ایم کا سائن۔ یہ سنگل ایم کا سائن بھی انسان کو بے انتہا دولت دیتا ہے۔ اب اگر آپ کے پاس شہرت کی لائن آ گئی، یہاں سے آپ کو ایک شہرت کی لائن مل گئی، تو اب آپ کا ڈبل ایم کا سائن بنے گا۔ وہ کیسے؟ یہ دیکھیں آپ، یہ اور یہ اس طریقے سے پی یلو جو آپ کا بنا سنگل ایم اور شہرت کی لائن کے ساتھ مل گیا آپ کا ڈبل ایم کا سائن۔ اس کو میں ریڈ کلر میں ڈرا کر دیتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ آپ کا ڈبل سائن، ڈبل ایم کا سائن بن گیا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ جو شہرت کی لائن ہے، یہاں پہ آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں، شہرت کی لائن پہ یہ آپ کو اگر یہاں پہ اس طریقے سے ٹرائی اینگل کا سائن ملتا ہے، یہاں پہ اس طریقے سے ٹرائی اینگل کا سائن ملتا ہے، اوپر جا کے شہرت کی لائن دو بھاگوں میں تقسیم ہوتی ہے، تو یہ آپ کو سڈن ویلتھ،
सडन जो लॉटरी लगती है आपकी, ये उसका साइन होता है, क्योंकि बार बार जिन लोगों की लॉटरी लगती है ना, उनकी यहाँ से लाइनें इस सन लाइन के साथ टच हो रही होती हैं। ये आप चेक कर लें, अगर आपके हाथ में ये योग बन रहा है, कहीं से भी ये सन लाइन के साथ ये लाइनें ऐसे कनेक्ट हो रही हों, तो 100% आपकी कोई बड़ी लॉटरी लग सकती है, आपके पास बड़ी दौलत आ सकती है, स्पेशली जब आपके पास किस्मत की लकीर भी डबल डबल हो, इस तरीके से चले या इस तरीके से चले, इस तरीके से, ठीक है। ये दो शाखा होके भी ऊपर की तरफ जा सकती है और ये डबल किस्मत की लाइन भी ऊपर की तरफ जा सकती है। और जुपिटर माउंट पे अगर यहाँ पे इस तरीके से त्रिशूल का साइन बने, या यहाँ पे इस तरीके से ट्राइंगल का साइन बने, या यहाँ पे ये स्टार का साइन बने, यहाँ पे स्टार का साइन बने, यहाँ पे स्टार का साइन बने, तो ये आपको इंटरनेशनल फेम मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। 100% आपको इंटरनेशनल फेम भी मिलेगा और आप करोड़पति अरबपति भी ज़रूर बनेंगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको आज बड़ा मज़ा आया होगा, बहुत कुछ नई चीज़ें आपको सीखने को मिली होंगी। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, और बाकी अगर आपने अपनी रीडिंग करवानी है तो आप मेरे इस व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। ये मेरा सामने व्हाट्सएप नंबर लिखा हुआ है, आप इसको नोट कर लें।